लाहौर आज भी बुरी तरह स्मोक की लपेट में है। इंसानी जानों पर इसके कितने ज़्यादा शदीद असरात हो रहे हैं, हमारी हुकूमत को, हमारे हुक्मरानों को इसका एहसास है या नहीं है। बहरहाल ये सारे के सारे पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए हैं। मियां नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज शरीफ साहिबा, ये पाकिस्तान से जिनेवा जा चुके हैं। मियां नवाज शरीफ साहब तो पूरा चक्कर काट के जिनेवा पहुँचे हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा पाकिस्तान से सीधे जिनेवा गई हैं। मियां शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म व सऊदी अरब में एक कॉन्फ्रेंस अटेंड करने के लिए तशरीफ़ ले जा चुके हैं, वहाँ पे मौजूद हैं। चंद रोज़ पहले सऊदी अरब गए थे, इसके बाद वो आज़रबाईजान, बाकू चले जाएंगे। तो इसी तरह से बिलावल भुट्टो ज़रदारी, आसफ़ अली ज़रदारी, बिलावल भुट्टो ज़रदारी तो शायद पाकिस्तान में कहीं छुपे बैठे हैं इससे बच के स्मोक से। आसफ़ अली ज़रदारी वो पाकिस्तान से बाहर हैं। अली अमीन गंडापुर की तरफ से आज कहा गया है, उन्होंने डंडा उठाते हुए, सोटा उठाते हुए, डांग उठाते हुए ये कहा है कि जो लोग तहरीक इंसाफ पर तनकीद करते हैं, घर में बैठकर तनकीद करते हैं, उनको मैं तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं समझता। ये अली अमीन गंडापुर की तरफ से वाज़े तौर पर कहा गया। साथ में उन्होंने कहा कि इनकी तनकीद को भी मैं किसी खाते में नहीं लिखता, ये जाएं भाड़ में, मैं अपना काम करूंगा, मैं इमरान खान को रिहा करके दिखाऊंगा। उनकी तरफ से फिर कहा गया है कि मैं मुल्क को बंद कर दूंगा, पाकिस्तान को बंद कर। तो यहाँ पे सवाल ये है कि क्या अली अमीन गंडापुर जैसे डांग सोटे वाले बंदे वही कारआमद हैं तहरीक इंसाफ के लिए? नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। तहरीक इंसाफ में अली अमीन गंडापुर, शेर अफजल मरवत ऐसे लोग ज़रूर चाहिए, होने चाहिए, हैं भी, अपना काम वो कर रहे हैं, उसकी तहरीक इंसाफ की तरफ से सराहत की जाती है। लेकिन इसके साथ साथ जिनको वो कहते हैं, जो लोग घर में बैठे हुए हैं, घर में कौन लोग बैठे हुए हैं जिनको ख़तरा अपनी गिरफ्तारी का है। लेकिन बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनको इमरान खान की तरफ से की बोर्ड वॉरियर कहा जाता है, उनको जंगजू कहा जाता है। जो की बोर्ड के जंगजू हैं वो अपने घरों में बैठकर सोशल मीडिया के ज़रिए लोगों को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, लोगों को मायल करते हैं, लोगों को वहाँ पे पहुँचा देते हैं। यहाँ पे उनको पहुँचना चाहिए, कोई जलसा हो, कोई रैली हो या जिस किस्म का भी कोई इज्तिमा हो तहरीक इंसाफ की तरफ से उसका ऐलान किया जाता है। तो ये जो यूथ है इसकी तरफ से सोशल मीडिया वाले, ये अगर ना हो तो तहरीक इंसाफ का प्रोग्राम लोगों तक नहीं पहुँच सकता। जो तहरीक इंसाफ के जलसों में शिरकत करना चाहते हैं तो उसके लिए इन लोगों का होना भी ज़रूरी है। तो बाकी अली अमीन गंडापुर की तरफ से अपने साथियों पर तनकीद की गई है, तो वो क्या करें? अगर वो बाहर निकलते हैं, उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस पर मजबूर किया जाता है। अगर वो किसी की बात नहीं मानते, हुकूमत की नहीं मानते, तो उनको उठा लिया जाता है, लापता कर दिया जाता है। बात मान लेते हैं तो फिर उनके साथ जो कुछ तहरीक इंसाफ वाले करते हैं उनको गद्दार कहा जाता है। उनको क्या कुछ नहीं कहा जाता तो वो फिर लापता हो जाते हैं। यही उनके पास एक ऑप्शन रह जाता है। तो जिन लोगों के इख्तियार में होता है, जिन लोगों के पास कुछ पैसा होता है, वसाइल होते हैं, पाकिस्तान से बाहर चले जाते हैं। अली अमीन गंडापुर साहब अपनी जगह पर दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन जो लोग घरों में बैठकर, जो लीडरशिप घरों में बैठकर काम कर रही है, ख़ुसूसी तौर पर सोशल मीडिया वाले, वो इमरान खान को, सोशल मीडिया के नौजवान इमरान खान को क्रिकेटर नहीं समझते, बल्कि इमरान खान के करैक्टर को देखकर वो सारा कुछ करते हैं। इमरान रियाज खान की तरफ से इस पर मुकम्मल विला किया गया है। वो यही बताते हैं कि आजकल जो नौजवान हैं, 1992 में जब इमरान खान की तरफ से वर्ल्ड कप जीता गया था, आज की यूथ उस वक्त हो सकता है कि बहुत से लोग, बहुत से बच्चे पैदा भी ना हुए हों जो आज वोट देने के काबिल हैं, लेकिन वो इमरान खान के करैक्टर को देख के उनको लीडर मानते हुए उनके साथ खड़े हुए हैं। जाहिद खान है, ये 40 साल तक ANP में रहे, ANP के बड़े लीडरों में इनका शुमार होता है। अब उनकी तरफ से अमीर मुकाम के साथ मुलाकात की गई है। अमीर मुकाम मियां नवाज शरीफ की तारीफ़ ना करें और इमरान खान के ख़िलाफ़ वो बात ना करें तो उनका हाजमा ख़राब हो जाता है। बहरहाल जाहिद खान अपने फ़ैसले करने में बिल्कुल आज़ाद है। ANP में रहते हुए उन पर क्या कुछ हुआ, क्या जुल्म हुआ, क्या सितम हुआ कि उन्होंने 40 साल की रफ़ाकत ख़त्म कर दी। इसी तरह से गुलाम बलौर, वो भी ANP को खैरबाद कह चुके हैं। तो क्या जिस तरह से ANP की नई क़यादत है वो इन लोगों को अकोमोडेट नहीं कर रही? इससे पहले ये लोग बड़े मुतमिन थे, पहले गुलाम अहमद बलौर गए, उसके बाद जाहिद खान ने ANP को छोड़ दिया तो ये मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गया। इनकी तरफ से कहा गया है कि मुझे मियां नवाज शरीफ ने, मियां शहबाज शरीफ ने मुस्लिम लीग नून में शामिल होने की
دعوت دی تھی۔ بہرحال یہ بڑے لیڈر تھے ANP کے، یہاں پہ ان کا مقام کیا ہوگا، کیا اس سے بڑا مقام ہوگا؟ یہ ANP میں رہتے تو ٹھیک تھا، لیکن ANP کے دروازے ان پر بند کر دیے گئے، یا انہوں نے مشکلات سمجھی تو انہوں نے ANP کو چھوڑا۔ لیکن مسلم لیگ میں ان کا چلے جانا وہ اس طرح سے ہے کہ نانی نے قسم کیا، برا کیا، قسم کر کے چھوڑ دیا تو اس سے بھی برا کیا۔ انہوں نے ایک تو ANP سے نکلے، برا کیا، اور یہ پھر مسلم لیگ نون میں چلے گئے تو نانی کے قسم کی طرح بہت ہی برا کیا۔ آپ نے اگر کسی پارٹی اور کو جوائن کرنا ہے تو پھر خیبر پختونخوا میں کتنی پارٹیاں پڑی ہوئی ہیں، لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ تحریک انصاف میں آ جاتے، لیکن ان کی اپنی مرضی تھی۔ مولانا فضل الرحمان کی پارٹی میں جا سکتے تھے، کسی اور پارٹی کو جوائن کر سکتے تھے، اپنی پارٹی چھوٹی موٹی بنا لیتے غلام احمد بلور کے ساتھ مل کر۔ لیکن مسلم لیگ نون کی پاکستان میں کیا حیثیت ہے، ان پر کون کون سے الزامات لگ رہے ہیں، تو کیا یہ چور دروازے سے فارم 47 کے ذریعے یہ بھی مسلم لیگ میں گھس کر اقتدار میں آنا چاہتے ہیں؟ بہرحال زاہد خان نے جس طرح سے قربانیاں دی ANP میں، وہاں سے ان کا نکل جانا بہت زیادہ معنی خیز بھی ہے اور افسوسناک بھی ہے۔ ANP کی لیڈرشپ کو سوچنا چاہیے کہ اتنے بڑے بڑے لوگ ان کو چھوڑ کر کیوں جا رہے ہیں۔ جس طرح سے پاکستان میں سیاست ہوتی ہے، آج ایک دوسرے کے آپ دشمن ہیں، کل آپ دوست بن جاتے ہیں، اتنے زیادہ دوست بن جاتے ہیں کہ میاں نواز شریف کو، میاں شہباز شریف کو خصوصی طور پہ، جس طرح سے آصف علی زرداری کی طرف سے میاں نواز شریف کو ناسور کہا گیا تھا، اور پھر آصف علی زرداری کو شہباز شریف کی طرف سے جس طرح کہا گیا، پہلے کہا گیا تھا کہ ان کو میں گھسیٹوں گا، الٹا لٹکا دوں گا، لیکن آج انہی لوگوں نے ان کو اپنا صدر بنا لیا۔ امریکہ میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے، وہاں پہ ٹرمپ صاحب 20 جنوری کو صدر کا حلف اٹھائیں گے، اس کے ساتھ ہی ان کی طرف سے نائب صدر کے لیے DG وینس کا اعلان کیا گیا ہے۔ DG وینس کون شخص ہیں؟ 2016 میں ان کی طرف سے کہا گیا تھا کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں ٹرمپ کو گھٹیا کہوں یا پھر امریکہ کا میں اسے ہٹلر کہوں، یہ ان کی طرف سے کہا گیا، لیکن اسی بندے کو بعد میں اس نے معافی مانگ لی، یہ ایک پیج پر آ گئے، ان کو امریکہ کا ٹرمپ کی طرف سے سینیٹر بھی بنا دیا گیا۔ تو ان کے مابین اتنی زیادہ قربت ہو گئی کہ آج ٹرمپ نے ان کی ساری غلطیوں کو دیکھتے ہوئے، جو کچھ انہوں نے ٹرمپ کے بارے میں کہا، ان کو صرف نظر کرتے ہوئے انہیں نائب صدر اپنا بنایا ہے، اپنے بعد سب سے بڑا عہدہ ان کے حوالے کیا ہے۔ تو اس حوالے سے پاکستان اور امریکہ کی ہو سکتا ہے کہ پوری دنیا میں ہی ایسی سیاست چلتی ہو کہ آپ کبھی کسی کے خلاف اتنے زیادہ چلے جاتے ہیں، اور جب آپ کو ضرورت پڑتی ہے تو پھر آپ گدھے کو بھی باپ کہہ دیتے ہیں۔ یہاں پہ گدھے اور باپ والی مثال صحیح ثابت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن یہ ضرور ہو چکا ہے کہ ٹرمپ نے اپنے اس بندے کو جو ان کا شدید مخالف تھا، اس کو اپنا نائب صدر بنایا ہے۔ تو یہاں پہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ سیاست میں ایسا ہوتا رہتا ہے، اور آپ سیاست میں ایک اونچی جگہ پر کھڑے ہو کر باقی سب کو نیچا سمجھنا شروع کر دیں، ان کو کوئی حیثیت نہ دیں، کوئی اہمیت نہ دیں، تو اس سے بھی سیاسی معاملات نہیں چلتے۔ بہرحال لچک سیاست میں ضروری ہے، جس کا وہاں پہ اور یہاں بھی مظاہرہ کیا، لیکن کچھ نہ کچھ اصول بھی ہوتے ہیں، ان پر بھی آپ کو چلنا ہوتا ہے۔ جس طرح سے پاکستان میں الزامات لگائے گئے تھے زرداری صاحب پر، آپ ان کے قریب آئے ہیں، لیکن آپ کے الزامات اسی طرح سے کھڑے ہیں، اپنی جگہ پر موجود ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں کو پھر شرم آنی چاہیے کہ جن لوگوں کے بارے میں آپ نے مقدمات قائم کیے، جن کو آپ نے کرپٹ کہا، جن کو آپ نے ملک لوٹنے والا کہا، ایک دوسرے کو کہا، اور جب انہوں نے دیکھا کہ اب عمران خان ان کے لیے ایک دیوار چین بن چکے ہیں، تو پھر یہ آپس میں متحد ہو گئے۔ لیکن امریکہ میں ایسا کچھ ہرگز نہیں ہوا کہ ٹرمپ نے اپنے شدید ترین مخالف کو اپنا نائب صدر بنا لیا۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔